अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको 5 ऐसी टिप्स बताने वाला हूँ जिनके ऊपर अमल करके आप किसी भी इंसान से बग़ैर शर्माए, बग़ैर घबराए बआसानी आप बातचीत कर सकते हैं। अगर आपके अंदर भी एक डर है ना, एक खौफ है, आप लोगों को फेस नहीं कर सकते, आप पब्लिक में नहीं जा सकते, आप नए दोस्त नहीं बना सकते, लोगों से मिलते वक़्त आपके अंदर एक खौफ होता है कि यार पता नहीं लोग क्या कहेंगे, या आपको पसीने आना शुरू हो जाते हैं, आपके दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है और आप चाहते हैं कि आप लोगों के सामने जाएं, बोलें, उनके साथ बातचीत करें, उनके साथ दोस्ती करें, लेकिन आप नहीं कर पाते। तो इस वीडियो को एंड तक देखने के बाद मैं आपको इंशाल्लाह इस बात की गारंटी देता हूँ कि जो चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपने इनके ऊपर अमल कर लिया तो आपका कम से कम ये वाला मसला हल हो जाएगा। आप लोगों के साथ बातचीत करना आपके लिए आसान हो जाएगा। और ये कम्युनिकेशन स्किल इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, चाहे आपकी कोई जॉब है या चाहे आप कोई बिजनेस कर रहे हैं या चाहे आप एक फैमिली को हेड कर रहे हैं। ये हर बंदे के लिए, हर फर्द के लिए कम्युनिकेशन स्किल का सीखना बड़ा ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम बोलना वो तो 2-3 सालों में सीख जाते हैं, लेकिन कब, कहाँ और क्या बोलना है, किस तरह बोलना है, ये सीखने में उम्र लग जाती है। और चंद पॉइंट जो मैं आज आपके सामने बयान कर रहा हूँ, तो इनके ऊपर अमल करके आप इंशाल्लाह आपको समझ लग जाएगी कि हमने लोगों के सामने किस तरह से बोलना है, अपनी बात को किस तरह से प्रेजेंट करना है और किस तरह से सामने वाले इंसान को सुनना है और अपना पॉइंट सामने वाले इंसान को किस तरह से हमने समझाना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि बहुत सारे लोग ना अपने आप को कोसना शुरू कर देते हैं। अब देखें, कई लोगों के पास कम्युनिकेशन स्किल जो है वो गॉड गिफ्टेड होती है, और याद रखें ये एक स्किल है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको सीख सकते हैं। अब कई लोग क्या गलती करते हैं कि वो अपने आप को कोसते हैं। अगर उनको किसी काम के लिए भेजा जाए, पब्लिक में उनको जाना पड़े, तो वो अपने साथ वाले दोस्त को कहते हैं कि यार तू चला जाना, आपको पता है कि मैं शर्माता हूँ, मुझे लोगों से खौफ आता है, मैं वहाँ पर बोल नहीं पाऊँगा, ठीक है, मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, मैं पता नहीं कैसा लगूँगा, लोग मुझे जज करेंगे, मेरी बेइज्जती हो जाएगी। इस तरह के नेगेटिव अल्फाज वो लोग ज़्यादा बोलते हैं। अब मैं आपके साथ बातचीत कर रहा हूँ, आप मुझे बाद में सुनेंगे, लेकिन मेरे ज़बान के सबसे नज़दीक जो है वो मेरे कान हैं। जो मैं बात करता हूँ वो सबसे पहले मेरे कान सुनते हैं, फिर वही बात मेरे सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाती है। तो जब आप नेगेटिव टॉक अपने साथ करते रहेंगे, यही कहते रहेंगे कि मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, मुझे लोगों में जाते हुए मुझे शर्म आती है, तो जैसे ही आप पब्लिक का सामना करेंगे, जैसे ही आप लोगों के सामने जाएंगे, वही थॉट आपके माइंड आपको देना शुरू कर देगा और आप अपना कॉन्फिडेंस लूज कर देंगे। अब यहाँ पर आपने अपने आप के साथ पॉजिटिव टॉक करनी है कि मैं बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हूँ, मैं बहुत ज़्यादा खूबसूरत हूँ, मैं बहुत पुरएतमाद हूँ, मैं लोगों के सामने बहुत अच्छा बोलता हूँ, ठीक है। ये आपने रिहर्सल करनी है। पब्लिक में जाने से पहले आपने आंखें बंद करनी है। ये मैं कुछ टिप्स आपको दे रहा हूँ। आंखें बंद करनी है और अपने आप को इमेजिन करना है कि बहुत सारे लोग आपको सुन रहे हैं और आप बहुत अच्छे तरीके से उनको एक लेक्चर दे रहे हैं, या आप बड़े कॉन्फिडेंट, बड़े पुरएतमाद होकर लोगों के सामने बैठे हैं और लोग आपको अप्रिशिएट कर रहे हैं कि यार देखो इस बंदे का कितना कॉन्फिडेंस है, ठीक है। और लोग एग्जाम्पल दे रहे हैं कि इतना कॉन्फिडेंस काश हमारे अंदर आ जाए। ये आपने आंखें बंद करके एक्सरसाइज करनी है। और दूसरा काम आपने ये करना है कि आपने आईने के सामने प्रैक्टिस करनी है। पब्लिक में जाने से पहले आपने आईने के सामने प्रैक्टिस करनी है, अपनी बॉडी लैंग्वेज, अपने हैंड मूवमेंट, एक एक चीज़ को आपने नोट करना है। जब आप ये दो काम करेंगे, एक आप एक्सरसाइज करेंगे और दूसरा आप आईने के सामने प्रैक्टिस करेंगे, तकरीबन डेली बेसिस पर आप 15 मिनट ये प्रैक्टिस आप ज़रूर करें। उसके बाद जैसे ही आपका सामना हो, आपको जाना हो किसी पब्लिक प्लेसमेंट पर, तो फिर आपने लोगों के साथ बातचीत करनी है।
لوگوں کے ساتھ آپ نے آئی کانٹیکٹ بنانا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ فرسٹ ٹائم آپ کسی کے ساتھ آئی کانٹیکٹ نہ بنا پائیں. ٹھیک ہے، آپ کو پسینہ آنا شروع ہو جائے، آپ کو گھبراہٹ آنا شروع ہو جائے، تو فرسٹ ٹائم آپ نے سامنے والے انسان کے ہیڈ پر دیکھنا ہے، اس کے ماتھے پر دیکھنا ہے. اب کسی کو کیا پتا ہے کہ آپ اس کی آنکھوں میں دیکھ رہے ہیں یا اس کے ہیڈ پر دیکھ رہے ہیں. پھر آہستہ آہستہ آپ نے اس کی آنکھوں میں دیکھنا ہے، اور کوشش یہ کیجیے گا کہ آپ نے ان نون لوگوں کے ساتھ ملنا ہے. جن لوگوں کو آپ آلریڈی جانتے ہیں یا جو آپ کے فیملی ممبر ہیں یا جو آپ کے فرینڈ ہیں، تو ان میں ہو سکتا ہے کہ سٹارٹنگ میں آپ کو تھوڑا سا مسئلہ آئے، تھوڑی سی پرابلم آئے، تو آپ ان نون لوگوں کے ساتھ بات چیت کریں گے، وہاں پر پریکٹس کریں گے، تو آہستہ آہستہ آپ کا کانفیڈنس بلڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گا. اب یہ ایک دن کا کام نہیں ہے. آپ ایک دن کام کریں، ایک دن لوگوں کے ساتھ ملاقات کریں اور دوسرے دن آپ چھوڑ دیں اور آپ کہیں کہ جی میرا کانفیڈنس جو ہے وہ بوسٹ ہو جائے گا. ایسا نہیں، یہ کچھ دن کے لیے آپ کو مسلسل اس کی پریکٹس کرنا ہوگی. اب اگر یہ جتنی باتیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کاپی پینسل لے کر ان کو لکھنا شروع کر دیں اور ان کے بارے میں آپ سوچنا صرف شروع کر دیں، اور کوئی سٹیپ نہ لیں، سٹارٹ اپ نہ لیں، صرف سوچتی رہیں، تب بھی کچھ نہیں ہونا. ایکشن لینا پڑے گا، ڈیسیژن کرنا پڑے گا کہ میرے اندر یہ ویکنس ہے، تو میں نے اپنی اس ویکنس کو دور کرنا ہے. اب اس سے اگلا مرحلہ وہ یہ آ جاتا ہے کہ جو سامنے والا انسان آپ کے ساتھ بات چیت کر رہا ہو، آپ نے اگلے بندے کو آبزرو کرنا ہے. اگلے بندے کی باڈی لینگویج اس کو آبزرو کرنا ہے، اس کے ہینڈ موومنٹ، اس کے آئی کانٹیکٹ، چھوٹی چھوٹی باتوں کو آپ نے آبزرو کرنا ہے. اور وہ کس ٹاپک پر وہ بندہ بات کر رہے ہیں، آپ نے اس ٹاپک کے ریلیٹڈ کچھ انفارمیشن وہ گین کرنی ہے. لائک اگر پولیٹکس کے اوپر کوئی ڈیبیٹ ہو رہی ہے تو وہ انفارمیشن آپ کے پاس ہونی چاہیے. کسی اور فیلڈ، کسی گیم کے بارے میں کوئی ڈیبیٹ ہو رہی ہے تو اس کے بارے میں آپ کو انفارمیشن ہونی چاہیے، تاکہ آپ کسی بھی بندے کے ساتھ ملاقات کریں تو آپ کو باتوں کی کمی نہ آئے. ٹھیک ہے، آپ کے پاس جب ٹاپک ہوں گے، تھوڑی بہت انفارمیشن ہوگی، تو اگلے بندے کے مزاج کو سمجھتے ہوئے، اگلے بندے کے مزاج کو دیکھتے ہوئے، اس کے انٹرسٹ کے مطابق جب آپ اس کے ساتھ بات چیت کریں گے تو ظاہر ہے وہ بولے گا، کچھ آپ سے کویشچن کرے گا، کچھ آپ اس سے کویشچن کریں گے. جب دونوں طرف سے آپ ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں گے تو آہستہ آہستہ آپ کا کانفیڈنس یہ بوسٹ ہونا سٹارٹ ہو جائے گا. اب جس طرح سے میں نے پہلے بات کی ہے کہ کئی لوگوں کے پاس یہ چیز گاڈ گفٹڈ ہوتی ہے. کئی لوگ ایکسٹروورٹ ہوتے ہیں، ان کو لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا بڑا اچھا لگتا ہے. وہ جب تک لوگوں کے ساتھ ملاقات نہ کریں، گپ شپ نہ کریں، ان کو آرام نہیں آتا. اور کئی لوگ جو ہیں وہ انٹروورٹ ہوتے ہیں، وہ لوگوں سے چھپتے ہیں، ان کا زیادہ دل نہیں کرتا لوگوں سے بات کرنے کو، وہ تنہائی میں ہوتے ہیں، ان کے دوست کم ہوتے ہیں. لیکن کم از کم، بے شک ایک تو آپ کی پرسنالٹی ٹائپ اس طرح کی ہے کہ آپ کو زیادہ لوگوں سے بات چیت کرنا وہ اچھا نہیں لگتا، جب آپ کی پرسنالٹی اس قسم کی ہے. لیکن کم از کم شائنس نہیں ہونی چاہیے، شرم نہیں ہونا چاہیے. آپ کے پاس کمیونیکیشن سکل وہ ہونی ضرور چاہیے. بے شک آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات نہ کریں، لیکن آپ کو جب کبھی موقع ملے، کبھی اس طرح کی سچویشن ہے آپ نے اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا ہو. دیکھیں، کمیونیکیشن تو ہم نے کرنی ہی کرنی ہے، فیملی کے ساتھ کرنی ہے. آپ نے کسی بازار میں کوئی شاپنگ کرنے کے لیے جانا ہے، وہاں پر جا کر آپ نے اسی طرح کمیونیکیشن کرنی ہے. کہیں سفر کرنا ہو، وہاں پر آپ نے کمیونیکیشن کرنی ہے، بات چیت کرنی ہے. تو ضرورت تو ہر جگہ آپ کو پڑھنی ہی پڑھنی ہے. لیکن یہاں پر یہ مت سوچیے گا کہ میں تو انٹروورٹ ہوں، لہٰذا میری تو پرسنالٹی اس طرح کی ہے تو میری تو کمیونیکیشن جو ہے وہ بلٹ نہیں ہونی. تو اس غلط فہمی سے باہر آ جائیے، اور جب آپ اس کے اوپر پراپر ورک کریں گے، اس کے بارے میں لرن کریں گے، تو انشاءاللہ کچھ ہی ٹائم بعد آپ کا کانفیڈنس بوسٹ ہو جائے گا اور آپ لوگوں کے ساتھ بآسانی بات چیت کر سکیں گے، اور آپ کے اندر جو فیئر ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن اس کے لیے پریکٹس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا. آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے، کومنٹ سیکشن میں آپ نے اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے. تھینک یو سو مچ.